हेलो दोस्तों, आप लोग के मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। और आप लोग अच्छे होंगे और मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आप लोग मुझे बोल रहे थे कि आपने सलोनी का कोई तारीफ़ नहीं किया। सलोनी के वजह से भी आपका बहुत सपोर्ट मिला है। आपने इतना मतलब आपको आगे बढ़ रहे हैं। सलोनी में भी तो बहुत सपोर्ट की है। दोस्तों आपकी बात बहुत सही है, की है और बहुत की है। हम उसको कैसे भूल सकते हैं दोस्तों, हम नहीं भूल सकते। वो भी बहुत सपोर्ट किया और ना कभी उसको गलत समझे थे और ना कभी समझते हैं और ना कभी समझेंगे। हाँ, गलत बस इस बात का हम समझ रहे हैं दोस्तों कि जो पहले जैसा कर रही थी, अब जो कर रही है अब नहीं सही कर रही है। पहले जो करती थी ठीक करती थी, अब जो कर रही है ना अब नहीं ठीक कर रही है दोस्तों। और सपोर्ट की जो बात है दोस्तों, हमारा बहुत सपोर्ट किए। हम सलोनी से बात भी किए थे। हमारा जब पेमेंट आया था तो हम उसे बोले ये तुम लोग के देन से ही हम यहाँ तक पहुँचे हैं। अभी मेरा पहला सीढ़ी चढ़ने का अब कदम आया है। अभी बहुत सीढ़ी मुझे चढ़ना है और बहुत मेहनत करना है दोस्तों। सलोनी भी बोली कि अब मतलब सलोनी से बहुत कुछ बात हुई दोस्तों। और अब कभी हम किसी का भूल नहीं सकते, किसी का ऐसा नहीं भूल सकते दोस्तों। जब आप लोग खुद जानते हैं हम किसके सपोर्ट से आगे बढ़ रहे हैं, किसके सपोर्ट से नहीं, तो इसमें बताने या ना बताने का क्या मतलब है दोस्तों। क्योंकि आप लोग पब्लिक हमको इतना सपोर्ट कर रही है, हमारी फैमिली इतना सपोर्ट कर रही है, तो आप लोग से ज़्यादा कौन जान सकता है, ये बताइए। आज आज हम यहाँ तक पहुँच रहे हैं दोस्तों। अब पहला सीढ़ी चलने का हमारा कदम आया है। हाँ, अब मुझे बहुत कुछ करना है दोस्तों। अब मुझे कुछ बनना है, अब लायक बनना है। मुझे उस लायक बनना है कि मुझे कोई भी आज तक कोई सुना ना सके। अभी तो सुनाने वाला भी बहुत रहेगा मुझे, क्योंकि अभी मेरी पहली कदम आई है। अब पहला मेरा मतलब दोस्तों हम क्या बोलने का कोई शब्द नहीं है दोस्तों। पर इतना जान जाइए आप लोग कि मुझे बहुत कुछ दुख सुख काट के मुझे इतना बहुत कुछ आगे बढ़ना पड़ेगा मुझे, और बहुत कुछ सुनना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, वो काम की बात करते हैं दोस्तों। हम इस बात पे हम वीडियो बना रहे हैं कि हमारी जो मम्मी है और सलोनी है और काजल है। मम्मी तो सलोनी से इस समय तो ऐसा लग रहा है कि नाराज़ है, और सलोनी बोल रही है तलाक करने के लिए, तलाक लेने की मतलब वो बोल रही है राज से। और काजल को बोल रही है कि घर से हम अब उसको निकालेंगे, कहीं और शादी कराएंगे। तो दोस्तों ये कहाँ की इंसाफ है, ये बताइए। काजल को कभी उसको सपोर्ट करती है, कभी काजल का कभी ठुकराती है, कभी सपोर्ट करती है, कभी ठुकराती है। ये क्या चल रहा है, हम ये नहीं समझ। सलोनी का हम तो दिमाग का पढ़ ही नहीं पा रहे हम। अगर सलोनी को रखना है तो रखो, नहीं रखना है तो मत रखो। पर किसी लड़की को इतना दिन रख के, किसी औरत को इतना दिन रख के फिर उसको बोलो कि घर से निकाल देंगे, नहीं रखेंगे, फिर रखो, फिर न, तो औरत खिलौना नहीं है, ना कोई मजाक है, ना कोई पिक्चर हॉल बन रहा है, ठीक है, ना कोई एक्टिंग हो रहा है। पर इतना उसके साथ हम ये नहीं समझ पा रहे सलोनी को। तुम भी एक औरत हो, वो भी औरत ही है, और शादी तो की है, चाहे झूठ हो चाहे सही। अब वो जब बोल रही कि शादी की थी राज के साथ कि नहीं की थी, हमको तो ये भी नहीं मालूम कंफर्म, क्योंकि वो बोल भी चुकी है कि हम नहीं किए थे। फिर कभी वो भी बोलती है काजल कि हम किए हैं। उस दोनों लोग का बात का हम समझ नहीं पा रहे दोस्तों। पर एक बात को हम सलोनी को समझाएंगे कि सलोनी जो तुम कर रही हो बहुत गलत कर रही हो। शादी नहीं कराना है, राज से मत कराओ। कोई जो ज़बरदस्ती नहीं है, कानून भी नहीं बोलेगा। जब पहले भी नहीं चाह रही है तो क्यों कराना है। हाँ, और एक बात और, अगर वो औरत घर में है तो रहने दो, भगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर वो जाना चाहती है तो जाए, पर तुम भगाने का तुम्हें हक़ नहीं है। क्योंकि जब मम्मी चाह रही है कि वो रहे, दोनों लोग रहे, और राज भी पूरा राजी है उसको रखने के लिए। अगर यही तुम काम पहले की होती उसको भगाने में,
یہی کام تم پہلے اگر جب وہ آئی تھی اس گھر میں تبھی کی رہتی تو اس کو نہ اتنا دکھ ہوتا جانے میں، اور نہ کبھی کچھ بولنے میں کوئی تکلیف ہوتا، نہ سوچنے میں اور نہ دیکھنے میں۔ اب اتنا دن رہ چکی ہے ہمارے گھر میں، اب وہ اس کو بھگاؤ گی بھی نا تو بھی نہیں بھاگے گی، کیونکہ وہ بھی ایک گھر کی ایک سدسیہ ہو گئی ہے۔ اور تم اس کا بچہ جو تم لوگ نے گرا دیا ہے، یہ تم لوگوں نے جتنا بڑا پاپ کیے ہو نا، تم لوگ اچھا نہیں کیے ہو، وہ ایک دم اچھا نہیں کیے ہو تم لوگ۔ ارے اس کا بچے کا وہی ایک سہارا تھا، تم لوگ اگر راج اور چاہے سلونی تم دونوں اگر نہیں ساتھ دیتے نا تو بھی اپنے بچے کو دے کے جی جاتی، یہ جیون کٹ جاتا۔ بولتے ہیں نا کہ آدمی سے چاہے سسرال سے اگر جیون نہیں کٹتا ہے نا تو ایک اولاد کی وجہ سے زندگی کٹ جاتی ہے، جب اور کہیں نہیں سہارا ملتا تو عورت ایک اولاد ہی ایک سہارا ہوتا ہے، جیون کٹ جاتا ہے۔ پر تم تو سلونی، تم تو کچھ دماغ چلا ہی نہیں رہی ہو، تم تو ایسا اس کے ساتھ کر رہے ہو کہ کیا بتا رہے۔ جب بہن مانی ہو تو بہن کی طرح رہو، کیوں اس کو بھگانے کی ایک دم پلاننگ بنا رہی ہو، کیوں ایک دم تولی ہوئی ہو کہ اس کو بھگائیں گے تو بھگائیں گے، دوسری شادی کرا دیں گے، کسی اور کے ساتھ اچھے لڑکے سے کرا دیں گے، یہ پہلے کیوں ہوتی؟ ہاں اب کیوں سوچ رہی ہو؟ اب جب بگڑ گیا، ایک دم سے بگڑ گیا تو اب بنانے میں تھوڑی ہو، اب وہ بنے گا نہیں اور بگڑے گا، اتنا جان لینا، ٹھیک ہے؟ اب جب تم کہہ رہی ہو شادی کرا دیں گے تو کرا دیں گے، دوسرے لڑکے سے کرا دیں گے، ملا تو ہے تمہارا آدمی، تو ملا اس کو لڑکا، ہاں اب وہ تو کہہ رہا ہے کرنے کے لیے کالے سے شادی، اب کر لے گا تو کیا کر لو گے تم؟ کچھ تو نہیں کر پاتی ہو تم، اور نہ کچھ کر پاؤ گی۔ ہم پہلے بھی بولے تھے جب تم اس کو بہن مان چکی ہو تو بہن کی جیسے رہو دونوں لوگ، اور جھگڑا کرنے کی کچھ بات ہے، ہاں جھگڑا تو ہر گھر میں ہوتا ہے، جھگڑا لڑائی جو کرنا ہے کرو، پر رہو دونوں لوگ ساتھ میں، کیونکہ اب وہ کہاں جائے گی، اب ہم بھی بولیں گے، اب وہ نہیں جائے گی کہیں بھی، اب وہ بھی اس گھر میں رہے گی، جتنا تمہارا حق ہے اتنا اس کا بھی حق ہے، چاہے ممی ہم سے غصہ رہے، چاہے سلونی ہم سے غصہ رہے، چاہے کوئی بھی رہے دوستوں، کیونکہ اس کا بھی اتنا حق ہے جتنا سلونی کا حق ہے، چاہے شادی کی ہو یا نہ کی ہو، جب اتنا دن رہ گئی ہے کیونکہ اس کی بھی عزت گئی ہے، ایک عورت ہو کے اب ہم بھی بولیں گے، کیونکہ جتنا تمہاری عزت ہے اتنا اس کی بھی عزت ہے، چاہے وہ غلط کی تھی پہلے، ٹھیک ہے، راج کے ساتھ جو ایسا کام کی ہے، راج کے ساتھ جو شادی شدہ ہو کے آدمی کے ساتھ ریلیشن بنائی، سب کچھ کی، غلط کی، ٹھیک ہے، اب کی تو کی، اب کیا کر سکتا ہے؟ تب تم لوگ نے کچھ نہیں کیا، تب تم لوگ نے ممی سلونی کوئی بھی کالے کے ساتھ تب تم لوگوں نے کچھ نہیں کیا، اب کیوں کرنے جا رہے تم لوگ؟ اب کرنے سے کوئی فائدہ ہے؟ پورا آل انڈیا جان گیا کہ راج کی دوسری بیوی ہے، ہاں تب اس کو بھگانے کا کیا مطلب ہے؟ بھگاؤ گے تو بھی آئے گی، پھر 1 مہینے بعد آ جائے گی، پھر 10 دن کے بعد آ جائے گی، پھر بھگاؤ گے پھر آئے گی، پھر بھگاؤ گے، تو کیا مطلب؟ تم لوگ اس میں عزت نہیں جا رہا ہے، ہاں کوئی بھگانے کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ سلونی تم کو ایک بات بول دے رہے ہیں، جتنا تم بولتی ہو نا اتنا کچھ کر نہیں پاتی ہو تم، ٹھیک ہے؟ اور کاجل کا تم اتنا جو اس کو سنا رہی ہو، اتنا بول رہی ہو، ہاں جب وہ اپنا منہ کھولنے لگے گی نا تب تمہارا منہ بند ہو جائے گا، اتنا اس کے سامنے اپنا ویلو مت خراب کرو کاجل کے سامنے، ٹھیک ہے؟ اب مل جل کے جتنا رہو گی تم دونوں اتنا اچھا رہے گا، مت شادی کرانا چلے گا، پر تم لوگ اسی گھر میں رہو، دونوں لوگ رہو، اگر وہ کاجل بولتے کہ نہیں رہیں گے تو اس کی بات الگ ہے، پر تم نہیں بھگاؤ، تم ہر جگہ سے گرو مت، ہر جگہ سے غلط مت بنو، ٹھیک ہے دوستو؟ ہمارا ویڈیو لمبا ہو رہا ہے، زیادہ ہم نہیں کچھ بول سکتے، کیونکہ ہم زیادہ بول دیں گے تو زیادہ ہو جائے گا، اس لیے ہم زیادہ کچھ کہہ نہیں سکتے۔